बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स और मैं हूं नौमान खान। आज सुप्रीम कोर्ट में अहम समाअत होनी थी, लेकिन 11:30 बजे का टाइम था। फिर खबर आई कि जजेस आपस में मशावरत कर रहे हैं और मशावरत का नतीजा ये निकला कि 4 जो जजेस साहिबान थे उन्होंने इस केस से खुद को अलग कर दिया। इससे ये भी कहा जा सकता है कि मरियम नवाज की वो धमकी काम कर गई कि जो जलसे में खड़े होकर उन्होंने तस्वीर दिखाई और जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस अकबर नकवी का नाम लेकर उन्होंने कहा कि इन पर हमें तहफ़्फ़ुज़ात है और सबको मालूम है कि ये हमारे खिलाफ ही फैसला देंगे। वैसे पाकिस्तान की एक तारीख है कि पाकिस्तान में अगर आपने रहना है तो या तो गुंडागर्द बनना आपको पड़ेगा, अदरवाइज अगर आप शरीफाना जिंदगी बसर करते हैं तो मेरी नज़र में वो महज आप गुलामी की जिंदगी बसर करें। एक मिसाल के जरिए से मैं आपको समझाता हूँ। वो मिसाल ये है कि जब एक मजिस्ट्रेट के खिलाफ एक पार्टी चीफ ने बयान दिया और ये बयान दिया कि हम हुकूमत में आकर आप पर कानूनी कार्रवाई करेंगे क्योंकि उस पार्टी के एक रहनुमा को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, बावजूद इसके कि तशद्दुद किया जा रहा है मगर फिर भी उनको रोका नहीं गया उस मजिस्ट्रेट की जानिब से। तो इस पर इमरान खान गुस्से में आए और उन्होंने जलसे में ये जुमला कहा कि हम हुकूमत में आकर आपके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। ये जुमला एक उस वक्त की चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अतर मिनल्लाह को बड़ा नागवार गुजरा और एक तौहीन अदालत का नोटिस भेज दिया। तौहीन अदालत का नोटिस भेजने के बाद मामलात होते रहे, इवन कि यहाँ उनको हाई कोर्ट बुलाकर माफी मंगवाई गई, माफी मांगी गई। उसके बाद से इमरान खान को उस केस से निकाल दिया या खत्म कर दिया। अच्छा, ये छोटी सी बात थी। अब आपको मालूम है कुछ दिन कबल वाज़े तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने अपने जलसे में बड़े स्क्रीन पर 5 जजेस, जिनमें 3 रिटायर्ड और 2 हाजिर सर्विस जजेस, पहली मर्तबा तारीख में किसी हाजिर सर्विस जजेस के इस तरह की तस्वीर आवेजा कर दी गई, मगर उस पर एक्शन लेने के बजाय वो किसी को नागवार गुजरने, हालांकि अतर मिनल्लाह साहब जो है अब सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस है, मगर बजाय इसके कि उनको तौहीन अदालत का एक नोटिस भेज दिया जाता, उन्होंने भी कहा कि जनाब हम माजरत करते हैं ये केस सुनने से। माजरत उनका इस्तेहकाक है, उनका हक है, वो कर सकते हैं, वो केस सुने ना सुने। बट इससे तो एक चीज वाज़े तौर पर साबित हो गई कि पाकिस्तान में अगर रहना है तो गुंडागर्द बनकर रहना होगा। आपने धमकी लगानी है और ऐसी धमकी लगानी है कि दूसरे पर खपखपी तारी हो जाए और वो उस केस से ही अलग हो जाए, और ऐसा ही कुछ हमारे सामने हुआ। आप जो भी कुछ इसको समझते रहे, लेकिन मेरे जहन यही मानता है कि जनाब ये जो कुछ हुआ है ये बेसिकली एक प्रेशर के तनाजुर में हुआ। एक ऐसी खातून जो कि इस वक्त की हुकूमत में है और इनको शायद मालूम है कि इनको कहीं से सहूलतकारी की जा रही है, उस सहूलतकारी के नतीजे में खुद अपने आप को ये मजीद तजब्जुब में नहीं डालते और तजब्जुब में ना डालने की वजह से उन्होंने खुद को इस बेंच से अलग कर दिया। अब मामला यह है कि पंजाब और खैबर पुख्तनख्वा में बुनियादी तौर पर इलेक्शन जो मुलतवी या इलेक्शन की डेट ना अनाउंस करने की जो अज खुद नोटिस केस की समाअत जो जारी थी पिछले 2 दिनों से, अब वो बेंच टूट चुका है। 9 रुकनी बेंच था, इसमें से अतर मिनल्लाह साहब, मंदुखेल साहब और इसके साथ साथ जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मज़ाहिर अकबर अली नकवी साहब जो है वो बेंच से अलग हो चुके हैं, उन्होंने माजरत कर ली। वो दोनों तो खैर जो बेसिकली जस्टिस एजाजुल एहसन और अकबर नकवी साहब, उनका ये ख्याल था कि हम पर एतराज़ात आ चुके तो हम इस बेंच का हिस्सा नहीं होंगे। इसके साथ साथ जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने भी कहा कि जनाब वो बड़ी खतरनाक, ये मैं आपको बता रहा हूँ, जस्टिस ने नहीं कहा, उनने भी ये समझा होगा कि जनाब अगर इनको नहीं बख्शा और कल अगर हमने भी ये फैसला दे दिया तो हमें भी नहीं बख्शेंगी, तो लिहाजा मामला इसी में है कि खुद को थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल ना रखा जाए और इसको अलग कर दिया जाए खुद से। अब मामला ये है, चीफ जस्टिस ने अब कहा कि जो मजीद 5 रुकनी बेंच है, ये बेंच जो है मजीद समाअत करेगा, कल 9 बजे समाअत शुरू होगी और ये भी कहा गया है कि कल ही हम कोशिश करेंगे कि इस मामले को निपटाया जाए। 3 सवालात पहले रखे गए थे, उनमें से 2 सवालात को निकाल लिया जो कि जस्टिस अतर मिनल्लाह की भी कुछ सवालात थे, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि हमने पहले इस बात का तयन करना है कि जिस तरीके से ये असेंबलियां टूटी थी या जिस तरीके से ये असेंबलियां तहलील हुई थी, क्या वो कानूनी तरीके से तहलील हुई थी या गैर कानूनी तरीके से। तो वो सवालात जो थे अब वो इररेलेवेंट हो गई क्योंकि जस्टिस अतर मिनल्लाह उस बेंच में नहीं रहे। तो बेंच में ना रहने के बाद वो सवालात निकाली और अब एक ही सवाल का जवाब लिया जाएगा, इस पर बात की जाएगी
کہ ڈیٹ اناؤنس کرنا الیکشنز کے لیے کس اتھارٹی کا یہ مینڈیٹ ہے یا کون سا ادارہ ہے جو کہ الیکشن کی ڈیٹ وہ اناؤنس کرے گا. اب اس سوال کا جواب ڈھونڈا جائے گا اور اس پر ہی سماعت کل سے شروع ہوگی اور ہو سکتا ہے کہ کل ہی اس حوالے سے کوئی فیصلہ بھی آ جائے. تو یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے واضح الفاظ میں کہا کہ یہ 5 رکنی بینچ جو ہے یہ اب اس کی سماعت کرے گا. 4 ججز انہوں نے خود کو الگ کر لیا ہے. اب صرف 5 جو ججز ہیں وہ اس بینچ میں شامل ہیں اور اس بینچ کے ذریعے سے وہ اس بات کا تعین کریں گے کہ وہ کون سا ادارہ ہے جو الیکشن کی ڈیٹ دے سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوسری بڑی اہم ایشو جو ہے وہ جنرل ریٹائرڈ امجد کا خاص طور پر گرفتاری. آج صبح ان کو گرفتار کیا گیا اور گرفتاری کی وجہ جو ہمارے سامنے ہے, ایف آئی آر جو میں نے پڑھی ہے اس ایف آئی آر میں وہ ایک پروگرام میں پارٹیسپیٹ کر رہے تھے اور عمران ریاض کے پروگرام میں انہوں نے ایک سوال کیا. اس سوال کے جواب میں انہوں نے 2 باتیں کہی. پہلی بات تو یہ کہی گئی کہ جناب جو عمران خان کا جیل برو تحریک ہے یہ تاریخ میں بڑے کم عرصے کے لیے ہوتی ہے اور یہ کامیاب نہیں ہوتے اور اس کی کچھ سرٹن وجوہات انہوں نے بیان کی. پہلی وجہ تو یہ کہ جو بھی ارکان گرفتاری دیتے ہیں ان میں سے بیشتر ارکان جو ہیں وہ بنیادی طور پر ان کو دور دراز علاقوں میں پھینک دیا جاتا ہے یا پھر بسز میں کارکنان کو لے جا کر اپنے گھروں سے 5 گھنٹوں کی مسافت پر جہاں پر نہ روڈ جہاں پر نہ ان کو بنیادی سہولیات میسر ہوتی ہے وہاں سے بسز سے اتار کر اور وہ واپس آ جاتے ہیں. تو اس طریقے سے یہ معاملات ہوتے ہیں. تو انہوں نے ایک مشورہ دیا عمران خان کو اور وہ مشورہ یہ تھا کہ عمران خان کو چاہیے کہ سرکاری ملازمین کو یہ کہے کہ جو بھی میرے ساتھ ہے ان کو چاہیے کہ وہ بائیکاٹ کرے اور وہ اپنے جابز پر نہ جائے. تو ایف آئی آر میں یہی چیز درج ہے کہ اداروں میں ملازمین کو اکسانے کی کوشش کی گئی ہے. جو سرکاری ملازمین ہیں ان میں کچھ ایسی ڈاؤٹس پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ وہ حکومت کی بات نہ مانے, اپوزیشن کی بات مانے. اور یہی بات ایف آئی آر کا متن بھی ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا اور اس بنیاد پر ان کو گرفتار کیا گیا, یعنی اکسانے کی بات کی گئی. ویسے کیا ہی خوب بات ہے, یہ پاکستانی قوم اور پاکستانی جو اس وقت کی صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں یہ تو اس وقت ہی اکتاہٹ اور اکساہٹ کی شکار ہوئی تھی جب 9 مہینے قبل ایک تبدیلی ہمارے سروں پر سونپ دی گئی اور پاکستانی عوام کو ایک نئی تجربہ گاہ بنا کر ایک نیا تجربہ کیا گیا. اب تک وہ تجربہ بھگت رہے ہیں, اب تک وہ تجربے کی آفٹر شاکس پاکستانی کو محسوس کر رہے ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک شخص جو ہے وہ کسی کو اکسا رہا ہے تو یہ آپ کی خام خیالی ہے, یہ آپ کا صرف محض وہم ہو سکتا ہے. اکتاہٹ اور اکساہٹ جو ہے وہ پہلے سے ہی موجود ہیں, لوگوں میں موجود ہیں. لوگ سوال بھی کر رہے ہیں کہ آخر یہ کیا کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں, کس کے کہنے پر ہو رہا ہے. ایک دن میں بینچ ٹوٹ جاتا ہے, دوسرے دن میں سماعت شروع ہو جاتی ہے, تیسرے دن میں گرفتاریاں شروع ہو جاتی ہیں, کس کے کہنے پر ہوتی ہے. اور جب ان سے ایک سوال کیا گیا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب سے کہ بتائیے آپ کو گرفتار پولیس نے کیا, حکومت نے کیا یا اپنے ہی لوگوں نے کیا, تو ان کی وہ مسکراہٹ اور خاموشی سے گزر جانا بہت سارے سوالات کا جواب اسی میں نظر آتا ہے. اگر آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں, یہ ویڈیو آپ دیکھیے.